मसीह यीशु के कादर और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आप देख रहे हैं होशना टीवी चैनल और मैं आपका होस्ट पास्टर ज़िशान प्रोग्राम शफायत में आपको खुशामदीद कहता हूं। तो नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम बिलखसूस उन लोगों को मदऊ करते हैं जो मुल्क पाकिस्तान के तूलो अर्ज में मसीह की बादशाही की वुसअत के लिए काम और सरगर्म अमल हैं। तो आज हमारे पास इसी तरह एक नौजवान खादम मौजूद हैं, नातन, आपको बहुत बहुत खुशामदीद जी। थैंक यू सर। नाज़रीन, मैं बताता चला जाऊं कि नातन जो हैं वो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट में, और ये एक ऐसा बाबरकत अदारा है लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट कि जहां से मैं भी पढ़ा हूं और पाकिस्तान के बहुत से काबिल तरीन लोग पढ़े हैं। और नातन भी उसी अदारे में बतौर तालिब इल्म तीसरे साल का स्टूडेंट है। कैसा लग रहा है आपको? जी, खुदावंद के फजलो करम से बहुत अच्छा लगा, और हमारा यहाँ पर 3 साला पीरियड जौन सा है बहुत अच्छा गुजर रहा है। और अभी चूँकि हम फाइनल ईयर में हो गए हैं तो हमें जौन सा है वो विज़िट के लिए भी जाने दिया जा रहा है, ताकि हम अपने इलाका जात में जहाँ पर हमने खिदमत करनी है वहाँ पर जाके खुदा की अंजील की बिशारत को आम करने वाले बन सके। नातन, ज़रा नाजरीन को बताएं कि आपको यहाँ पर कोई अखराजात का प्रॉब्लम तो नहीं? क्या अदारा आपको स्पॉन्सर कर रहा है? जी बिल्कुल सर जी, अदारा हमें स्पॉन्सर कर रहा है, और एक जौन सा अनमैरिड है उसे भी एक अच्छी खासी सपोर्ट कर रहा है, और जौन से मैरिड लोग हैं उन्हें भी अदारा अच्छी खासी सपोर्ट कर रहा है, ताकि वो यहाँ पर रहते हुए किसी भी मुसीबत का सामना ना करने वाले बन सके, बल्कि अपनी पढ़ाई पर अच्छे और लायक तरीके से फोकस कर सके और एक अच्छे खादिम बन सके। तो यकीनन आप सर डेविड के लिए, सर अमरत साहब के लिए, मैम मर्सी के लिए दुआओं में हमेशा मशगूल रहते होंगे, जिन्होंने इस तमाम तर खिदमत के बीड़े को उठाया होगा। कभी उनसे कोई राब्ता हुआ? जी बिल्कुल सर जी, हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि वो हमारे लिए एक अच्छी सोच रखते हैं और हमारी हर ज़रूरियात को पूरा करते हैं। क्योंकि हम यहाँ पर रहते हुए, हमारे वालिदैन तो घर हैं, लेकिन यहाँ पर रहते हुए हमारे वालिदैन भी वही हैं जो हमारी हर ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं, और हर लिहाज से हमारे साथ वो पूरा कोऑपरेट करने की कोशिश करते हैं। प्रेज़ गॉड, प्रेज़ गॉड। तो नातन, खुदा के कलाम में से देखिए आप आज हमें क्या सिखाना चाहेंगे, हम आपसे सीखेंगे। जी भाई साहब, आए मेरे साथ अपनी और मेरी नसीहत और तरबियत के लिए कलाम मुक़द्दस को खोलिए, और हम नए अहदनामा में से देखेंगे रोमियो के नाम लिखा गया मुक़द्दस पौलुस का ख़त, और उसका 15वां बाब और 30वीं आयत मुकस्सा से 33वीं आयत मुकस्सा तक हम तिलावत करेंगे। एक बार फिर मैं आपके सामने ये रिपीट किए देता हूँ। रोमियो के नाम लिखा गया मुक़द्दस पौलुस का ख़त, उसका 15वां बाब और उसकी 30वीं आयत मुकस्सा से 33वीं आयत मुकस्सा तक हम तिलावत करेंगे। खुदा के पाक कलाम में कुछ यूं मरकूम है। और ऐ भाइयों, मैं यीशु मसीह का जो हमारा खुदावन है वास्ता देकर और रूह की मोहब्बत को याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि मेरे लिए खुदा से दुआएं करने में मेरे साथ मिलकर जांफशानी करो। मैं यहूदिया के नाफरमानों से बचा रहूं, और मेरी वो खिदमत जो यरूशलेम के लिए है मुकद्दसों को पसंद आए, और खुदा की मर्जी से तुम्हारे पास खुशी के साथ आकर तुम्हारे साथ आराम पाऊं। खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है तुम सब के साथ रहे। आमीन। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। दुआ करेंगे। खुदा के दूस आसमानी बाप, हम तेरे हजूर आते हैं, तेरी तमजीद करते हैं बाप, तारीफ़ करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने मुमकिन किया कि हम इकट्ठे हों दोनों भाई और कलाम की गुफ्तगू कर सके। बख्श दे जब तेरा बंदा कलाम की बातें शेयर करे, हम सब के समझने में, सीखने में तेरा पाक रूह हमारी मदद करे। अल्फाज, मुहावरात, जुमले जो तेरे बंदा की मार्फत इस ब्रॉडकास्ट में हम तक पहुँचे, खुदा बाप उनमें एक रब्त रहे और तेरी कायलियत रहे, और तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। जी नातन भाई, आप इस हवाले की क्या इंटरप्रिटेशन शेयर करना चाहेंगे? जी जब हम भाई साहब अहदे अतीक का मताला करते हैं, यानी कि पुराने अहदनामे का, तो हमें बहुत सी ऐसी शख्सियात मिलती हैं कि जिन्होंने खिदमत में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। उन्होंने खुदा के उस बड़े काम को बड़ी ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ, फरोतनी के साथ किया। और इसी में से हमें एक बड़ी मिसाल मुक़द्दस पौलुस की मिलती है कि पौलुस किस तरह उसकी पहले माजी में कैसी ज़िंदगी थी जब वो मसीह को कबूल नहीं करता,
اور وہ خدا کے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے قتل کرتا تھا، ان پہ طرح طرح کے تشدد کرتا تھا، یعنی پر ان پر بہت زیادہ ظلم و ستم کرتا تھا۔ لیکن جب مسیح کا نور اس پہ چمکتا ہے تو وہ خدا کا اقرار کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اے خداوند میں حاضر ہوں، اور وہ خدا کو اپنا منجی مانتا ہے، اور وہ وہاں پر اس بات کو ختم کر دیتا ہے کہ میں نے اپنے ماضی میں جو کام کیے میں انہیں اب ترک کرتا ہوں، اور وہ کہتا ہے کہ میں نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے، یعنی کہ وہ وہاں پر بات بتاتا ہے کہ میری پرانی انسانیت جاتی رہی اور میں نیا ہو گیا ہوں، اور وہ اپنے تمام وہ برے کام جو اس نے ماضی میں کیے ہوتے ہیں، خدا کے بندوں کو، خدا کے لوگوں کو ٹارچر کیا ہوتا ہے اس نے، وہ ان باتوں کو ترک کر کے خدا کے حضور میں جاں فشانی کے ساتھ، ایک بڑے ولولے کے ساتھ خدا کے کام کو، یعنی کہ اس خدمت کو، پاسبانی خدمت کو بڑے بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا ہے، اور اس میں اور اسے رسول اعظم کے خطاب سے بھی نوازا جاتا ہے، اور وہ ایک بڑی دل جوئی کے ساتھ، جان ساری کے ساتھ، جاں فشانی کے ساتھ خدا کے کام کو کرتا ہے۔ اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، اور ہمیں بائبل اس بات کی دلیل دیتی ہے کہ اسے 4 مرتبہ جو ہے ایک کم 40 کوڑے لگے، اور ہمیں یہاں پر بات کا واضح طور پہ پتہ چلتا ہے کہ اس نے کس طرح سخت محنت کی ہوگی۔ اور ہمیں بائبل یہ بھی بات بتاتی ہے کہ خدمت کے دوران وہ تمبو کو، مطلب تمبو سلائی کرنے کے کاروبار کو کرتا ہے، اور اس کے دوران ہی وہ اپنے خدمت کے اس بڑے کام کو لے کر آگے چلتا ہے، کیونکہ خدا کا اس پر ہاتھ ہوتا ہے، اور اس کے اندر خدا کی محبت پائی جاتی ہے، مسیح کی محبت پائی جاتی ہے، جس ولولے سے وہ خدمت کو آگے بڑھ چڑھ کے کرتا ہے۔ سو اسی طور سے بھائی صاحب، جو آج کا ہمارا مضمون ہے وہ ہے جاں فشانی کرنا۔ اور جب ہم جاں فشانی کرنا کے معنی کو، یعنی کہ اس کے مطلب کو دیکھتے ہیں کہ اردو لغت میں اس کے کیا معنی ہیں، تو اردو لغت میں اس کے معنی ہے بہت کوشش کرنا، پرجوش عقیدت، جان ساری، سخت محنت اور عرق ریزی۔ اور جب ہم اس کے مفہوم پر غور کرتے ہیں، اس کے سیاق و سباق پر، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کوئی ایسا کام جو ایک شخص بڑی دلجوئی کے ساتھ، سخت محنت کے ساتھ کرتا ہے، اور کہہ لیں کہ اس کی خاطر وہ جو سا اپنا خون پسینہ ایک کر دیتا ہے، کسی بات کا خیال نہیں کرتا، تو اسے ہم جاں فشانی کہہ سکتے ہیں۔ اور جب ہم اسے دنیاوی طور پر دیکھتے ہیں اپنے روزمرہ کے معمول میں، تو ہمیں ایک بڑی مثال ملتی ہے کہ جس طرح ایک سٹوڈنٹ، ایک طالب علم جو کہ آج کل امتحانات ہو رہے ہیں، اور جو ان سے بریلینٹ سٹوڈنٹ ہوتے ہیں، کہ جو ان سے ایکسٹرا آرڈنری ہوتے ہیں، وہ اس بات کو چاہتے ہیں کہ ہم نے ٹاپ کرنا ہے، ہم نے اول پوزیشن پر آنا ہے، تو وہ جو ان سے ہیں راتوں کو جاگ کر اپنی رات کی نیند کو قربان کر کے وہ محنت کرتے ہیں، اور وہ پوزیشن کو، اس سکسیس کو جس کی انہوں نے جستجو رکھتے ہیں، اس سکسیس کو وہ حاصل کرتے ہیں، اور ایک اچھی پوزیشن سے پاس ہوتے ہیں۔ اور جب ہم اسے بائبل میں دیکھتے ہیں، تو بائبل میں ہمیں ایک بڑی مثال ملتی ہے بزرگ نوح کی، کہ جب خدا نے اپنے بندہ سے کہا کہ تو ایک بڑی کشتی بنانا، کیا بھائی صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کشتی کو ہم اسے کشتی نہیں کہہ سکتے، بلکہ وہ ایک بڑا جہاز تھا، اور کہتے ہیں کہ بلکہ بائبل میں ہمیں یہ بات مرقوم ملتی ہے کہ 120 سال لگے بزرگ نوح کو اس کشتی بنانے میں۔ کیا آپ نے خوبصورت واقعہ چھیڑ دیا کہ نوح کی کشتی کے بارے میں جو ہمیں انڈرسٹینڈنگ ملتی ہے اس کے بارے میں۔ پر ناظرین، کیونکہ ابھی تھوڑا سا وقت ہوا جاتا ہے بریک کا، آپ دیکھتے رہیں ہوشنا ٹی وی چینل، ملتے ہیں بریک کے بعد۔